मेरी इब्तदाई तालीम वो एक गवर्नमेंट स्कूल से 2-3 साल हुई। फिर टफ़ एग्ज़ाम तो इसको नहीं कह सकते, लेकिन एक बहुत कॉम्पिटिटिव एक एग्ज़ाम है, बहुत टफ़ तो नहीं है। अगर हम नीट एग्ज़ाम की बात करेंगे, एक टफेस्ट एग्ज़ाम माना जाता है। इसमें आपको रेफरेंसेस की ज़रूरत पड़ती है, आपको बड़े बड़े किताबों की ज़रूरत पड़ती है, गूगल की ज़रूरत पड़ती है। तो क्या आपकी तरफ से मशवरा रहेगा उन स्टूडेंट्स के लिए जो नीट क्वालिफाई करना चाहते हैं? सर, मेरी तरफ से ही मशवरा रहेगा कि आप एक डेडिकेशन आप में होना चाहिए कि मुझे नीट जैसा एग्ज़ाम क्वालिफाई करना है, और आपके लिए एक गाइड भी होना चाहिए, ज़रूरी है। और मेरे लिए मुझे लगता है सबसे बड़ा गाइड वो है इशफाक सर, जो कि मुझे बारामूला में पढ़ाते थे, और वहाँ पर मुनीर सर जो गांठमुला के थे, और साकिब सर ने भी केमिस्ट्री में बहुत मदद की, और फिज़िक्स में ज़्यादातर इशफाक सर की वजह से किए गए हैं। इस वक्त हम ठिनवा क्रीरी में मौजूद है, और ठिनवा क्रीरी से भी इस भाई ने जो है नीट 2024 में कामयाबी हासिल की है। और हम आपको बताना चाहते हैं, इसका नाम हारिस अहमद तंत्रे वल्द गुलाम अहमद तंत्रे, जो कि ठिनवा क्रीरी में रहता है, और इन्होंने जो है नीट 2024 के इम्तहानात में कामयाबी हासिल की है। और घर वालों ने जो है इसको माला पहनाकर, मिठाइयाँ डालकर जो है इसको मुबारकबाद दी। सबसे पहले जेके रेवोल्यूशन की पूरी टीम की तरफ से आपको मुबारकबाद। आपका सफ़र जो है एक निजी गांव से शुरू हुआ, और आपने जो है इब्तिदाई तालीम अपने गांव से ही शुरू की। आज आपने जो है नीट 2024 क्वालिफाई किया एग्ज़ाम, तो कैसा फ़ील हो रहा है सबसे पहले? सर, थैंक यू सर। सर, आज बहुत ही अच्छा फ़ील हो रहा है, क्योंकि एक कॉम्पिटिटिव एग्ज़ाम क्रैक किया है, तो बहुत अच्छा लग रहा है सर। और जो कि मेरी इब्तदाई तालीम वो एक गवर्नमेंट स्कूल से 2-3 साल हुई। फिर विज़डम इंस्टीट्यूट ऑफ लर्निंग, जो कि हमारे गांव में है, उसी से हुई। और फिर मैं नानी हाल गया, और 5th से 6 से 10 तक मैंने वहीं पर पढ़ा, और फिर गवर्नमेंट हायर सेकेंडरी पलहाल में ही 11th-12th पढ़ा। तो अगर हम नीट एग्ज़ाम की बात करेंगे, एक टफेस्ट एग्ज़ाम माना जाता है। इसमें कोचिंग की ज़रूरत रहती है। क्या आपकी कोचिंग हुई, या आपने कोचिंग के बगैर जो है नीट एग्ज़ाम क्वालिफाई किया? सर, एक्चुअली मुझे लगता है कि नीट एक टफ़ एग्ज़ाम तो इसको नहीं कह सकते, लेकिन एक बहुत कॉम्पिटिटिव एक एग्ज़ाम है, बहुत टफ़ तो नहीं है। और मेरी जो कोचिंग है वो 11th-12th में एक हमारे एक कज़न है इशफाक सर, उन्होंने हमें पढ़ाया और गाइड किया थ्रू आउट में जर्नी, और उसी से एक अच्छा प्लेटफॉर्म दिया। और मैं श्रीनगर वहाँ में कोचिंग की। यानी कि आपका कहना है कि आप श्रीनगर नहीं गए, आपने श्रीनगर से तालीम जो है हासिल नहीं की, और आपने जो है घर से ही तालीम जो है हासिल की। इसमें अगर हम नीट एग्ज़ाम की बात करेंगे, एक टफेस्ट एग्ज़ाम माना जाता है। इसमें आपको रेफरेंसेस की ज़रूरत पड़ती है, आपको बड़े बड़े किताबों की ज़रूरत पड़ती है, गूगल की ज़रूरत पड़ती है। तो क्या आपकी तरफ से मशवरा रहेगा उन स्टूडेंट्स के लिए जो नीट क्वालिफाई करना चाहते हैं? सर, मेरी तरफ से ही मशवरा रहेगा कि आप एक डेडिकेशन आप में होना चाहिए कि मुझे नीट जैसा एग्ज़ाम क्वालिफाई करना है, और आपके लिए एक गाइड भी होना चाहिए, ज़रूरी है। और मेरे लिए मुझे लगता है सबसे बड़ा गाइड वो है इशफाक सर, जो कि मुझे बारामूला में पढ़ाते थे, और वहाँ पर मुनीर सर जो गांठमुला के थे, और साकिब सर ने भी केमिस्ट्री में बहुत मदद की, और फिज़िक्स में ज़्यादातर इशफाक सर की वजह से। तो अगर हम ओवरऑल स्टूडेंट्स की बात करेंगे, आजकल का स्टूडेंट जो है मोबाइल फ़ोन्स में ज़्यादा वक्त जो है सर्फ करता है। लेकिन जब हम तालीम की बात करते हैं, उन स्टूडेंट्स के लिए बहुत ज़रूरी रहता है कि आप जो है स्टडी करें, कि बुक्स पढ़ें, और कहीं ना कहीं बुक्स ही आपको जो है ऊंचाई पर ले सकता है। लेकिन आजकल के स्टूडेंट जो है मोबाइल फ़ोन्स में बिज़ी रहते हैं, तो उनके लिए आप क्या कहना चाहोगे? क्या मोबाइल फ़ोन ड्यूरिंग स्टडी ज़रूरत है, या हम ये कह सकते हैं कि बुक्स ज़्यादा ज़रूरी है? सर, मोबाइल फ़ोन के दोनों नुकसान भी है, और आपके फ़ायदेमंद भी है मोबाइल फ़ोन। लेकिन मुझे लगता है मेरे लिए मैंने इसको ड्यूल की तरह लिया, और मैंने उससे पढ़ाई भी की, और थोड़ा थोड़ा इंजॉय भी करता था इससे। कभी क्रिकेट मैच होता था वो भी देखता था, कभी गेम्स भी थोड़ा थोड़ा खेलता था, लेकिन ज़्यादातर मैं पढ़ाई की तरफ फोकस कर रहा था। और जो फ्यूचर एस्पिरेंट्स है, उनके लिए मेरी यही गुजारिश रहेगी कि आप ज़्यादा से ज़्यादा टाइम अपना पढ़ाई में दें, और मोबाइल फ़ोन से थोड़ा उतना ज़्यादा उस पर टाइम ना दें। तो आपने नीट एग्ज़ाम क्वालिफाई किया, यानी कि आप अब डॉक्टर हो माशाल्लाह। तो आपने नीट ही क्यों चुना? आपके पास और भी बहुत सारे ऑप्शंस थे, आईएएस था, केएस था, आईएफएस था, आईपीएस था, फिर आप डॉक्टरी के फील्ड में क्यों गए? सर, एक्चुअली मुझे 10th तक उतना ये नहीं था कि मुझे क्या करना है अपनी ज़िंदगी। लेकिन मैं जो कि इशफाक सर है, उन्होंने मुझे बहुत गाइड किया, और उनके जो 2 सिबलिंग्स है, वो दोनों डॉक्टर हैं, और उनसे मुझे बहुत इंस्पायरेशन मिली कि मुझे भी डॉक्टर बनना चाहिए, क्योंकि मुझे लगता है सबसे रेस्पेक्टफुल प्रोफेशन एक डॉक्टर है।
اور اس کے ساتھ ساتھ آپ لگاتار اشفاق سر کی بات کر رہے ہیں. کون ہے یہ اشفاق صاحب؟ کیا آپ کی زندگی میں اہمیت رکھتا ہے اشفاق صاحب؟ سر مجھے لگتا ہے سب سے ایک بڑے بھائی کی طرح انہوں نے مجھے گائیڈ کیا، اور وہ ہمارے خاندان میں اتنا زیادہ ہمیں پڑھائی نہیں ہے، ہمارے کسی انکل نے یا کسی نے یا باپ نے اتنا پڑھایا نہیں ہے، لیکن ہم جو اشفاق سر انہوں نے مجھے بہت ہی گائیڈ کیا، اور اس لیے میں اسی کا نام زیادہ لیتا ہوں. تو آپ کے جو والد صاحب کیا کرتے وہ؟ سر ایکچولی میرے والد وہ ایک لیبر ہیں، اور ان سے بہت ہی انسپریشن ہوئی کہ مجھے اپنے والد صاحب کا نام روشن کرنا ہے. آپ نے صرف اپنے والد صاحب کا نام ہی نہیں روشن کیا، آپ نے پورے علاقے کا، پورے ڈسٹرکٹ کا، پوری UT جموں کشمیر کا نام روشن کیا ہے. اور اس کے ساتھ ساتھ ہم آپ کو بتانا چاہتے ہیں کہ آپ کے والد صاحب جو ہے ایک مزدور ہے، لیبر ہے، تو کیا وہ آپ کا خرچہ برداشت کرتا تھا؟ سر چونکہ میرے کازن اشفاق سر تھے، انہوں نے مجھے کوچنگ کرائی، اور مجھے انہوں نے کبھی بھی یہ فائنینشیل ایشو نہیں ہونے دیا، اور بکس بھی، ریفرنسز بھی، اور جو DPP بھی دیتے ہیں وہاں پر وہ بھی انہوں نے مجھے پرووائڈ کیے. تو آپ کا سفر اشفاق سر سے شروع ہوا. تو اشفاق صاحب آپ کے فزکس ٹیچر تھے، تو اس میں کیمسٹری بایولوجی کی بھی ضرورت پڑتی ہے، تو اس کے پیچھے کن کا ہاتھ ہے؟ سر کیمسٹری میں نے پہلے ہی بولا کہ میں منیر سر گھاٹمولہ سے پڑھا تھا، اور ثاقب سر جو کہ بارہمولہ کے ہیں انہیں سے پڑھا تھا، اور بایولوجی میں زیادہ شاہین سر سے ہی پڑھا تھا. اور مجھے لگتا ہے فزکس سب سے میرا ٹفیسٹ پورشن تھا، لیکن اور جو نیومیریکل اپروچ تھی وہ مجھے اتنی اچھی سے نہیں آتی تھی، لیکن جب اشفاق سر نے ہمیں تھوڑا بیسک سے پڑھایا، اور اس سے بہت ہی کانفیڈنس ملا. اور مجھے لگتا ہے سب سے زیادہ چیز وہ ہے کہ آپ کو فزکس میں فیئر کم ہونا چاہیے، اور زیادہ سے زیادہ کانفیڈنس اگر آپ میں ہوگا تو آپ انشاءاللہ ضرور یہ ایگزام کریک کر سکتے ہیں. آپ اس وقت گھر میں ہو، آپ کے ساتھ ہم دیکھ رہے ہیں کہ کس طریقے سے یہاں پہ عورتیں بھی موجود ہے اور مرد بھی موجود ہے. آپ کو مبارکباد دے رہا ہے کہ آپ کو اس سے آپ کو کیا فیلنگس محسوس ہوتی ہے؟ سر بہت آپ کے اگر ہم آنکھوں کی طرف دیکھیں گے تو کہیں نہ کہیں آنسو بھی دیکھنے کو ملتے ہیں. سر بہت پراؤڈ فیل ہو رہا ہے، کیونکہ میں نے اپنی فیملی کا ہی نہیں لیکن پورے گاؤں اور پورے علاقے کا یہ نام روشن کیا ہے، اور بہت ہی پراؤڈ فیل ہو رہا ہے. اور مجھے لگتا ہے کہ آج میرے نام سے میرے والد صاحب کا نام روشن ہو رہا ہے. وہ تو کتنے مارکس آپ نے اسکور کیے؟ سر مجھے 638 پوائنٹس میں نے حاصل کیے، اور شاید مجھے بتایا جا رہا ہے کہ میں ٹاپر ہوں EWS کیٹیگری کا، اور بہت ہی اچھا فیل ہو رہا ہے. تو ٹائمنگ کیا رہتی تھی آپ کی؟ اگر ہم ٹائم ٹیبل کی بات کریں گے، صبح آپ جب نیند سے جاگتے تھے کتنی ٹائم اسٹڈی ہوتی تھی، اور کتنا ٹائم آپ فری رہتے تھے یا واک پہ جاتے تھے؟ تو یہ ٹائم ٹیبل آپ ذرا ہمارے ویورز کو بتائیے، ان اسٹوڈنٹس کے لیے آپ بتائیے جو ٹائم جو ہے غلط طریقے سے استعمال کرتے ہیں. سر جو سب سے پہلی جو میں ٹائمنگ اسٹارٹ ہوتی تھی وہ ہوتی تھی، میں صبح فجر کی نماز پڑھتا تھا، اور اسی سے لے کر میرا ٹائم ٹیبل تھا وہ نماز کی طرح تھا. میں فجر سے لے کر ظہر تک میں ایک سبجیکٹ پڑھتا تھا، پھر ظہر سے لے کر عصر تک ایک، اور پھر عصر سے لے کر میں مغرب تک تھوڑا انجوائے کرتا تھا، اور میں زیادہ پڑھائی پہ فوکس نہیں کرتا تھا. پھر شام سے لے کر میں مغرب سے لے کر عشاء تک میں پھر سے پڑھا تھا، اور پھر ایسا ہی ٹائم ٹیبل تھا. تو رات کے سمے میں آپ پڑھائی کرتے تھے یا نیند کرتے تھے؟ سر رات کے سمے میں زیادہ نیند پہ فوکس کرتا تھا، کیونکہ آپ کے لیے مجھے لگتا ہے 6 سے 7 گھنٹے کی نیند بہت ضروری ہے ایک کمپٹیٹیو ایگزام کو کریک کرنے کے لیے. تو کیا پیغام رہے گا اوورآل ٹھنوا کے لوگوں کے لیے، ٹھنوا کے اسٹوڈنٹس کے لیے، کریری کے اسٹوڈنٹس کے لیے، واگورہ کے اسٹوڈنٹس کے لیے، بارہمولہ کے اسٹوڈنٹس کے لیے، پوری UT جموں کشمیر کے اسٹوڈنٹس کے لیے؟ سر سب اسٹوڈنٹس کے لیے یہی گزارش ہے کہ آپ محنت کریں، اور اگر آپ میں ڈیڈیکیشن ہے کہ مجھے میڈیسن پڑھنا ہے تو آپ ضرور نیٹ ایگزام کے لیے ایکسل کریں. لیکن اگر آپ میں ایک وہ کانفیڈنس نہیں ہے کہ میں نہیں کر سکتا، پھر آپ کو چھوڑنا چاہیے. مجھے نہیں لگتا آپ کو اگر کوئی پریشر کر رہا ہے آپ پہ کہ آپ نیٹ ہی دیں، مجھے نہیں لگتا آپ کو وہ دینا ضروری ہے. اور سب سے بڑی بات یہ کہ آپ کو نماز کنٹینیوسلی ادا کرنی چاہیے اور قائم کرنی چاہیے اس کو. ایسا ہے سر. اس وقت موجود ہیں، ان سے بھی بات چیت کریں گے. غلام احمد تانترے آپ کا نام ہے. تو ون تو ایسے یم سات تہ پوزو یہ خبر کہ تہند بچن نیٹ ایگزام کوالیفائی کورمت.